ड्रामा सीरियल मोहरा की आने वाली एपिसोड बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है। अलीज़े को मालूम हो जाता है अनुशी का कातिल और कोई नहीं बल्कि सिकंदर है। अलीज़े बुरी तरह टूट जाती है। हमज़ा इसे सहारा देता है। हमज़ा अपने वालिदैन के दबाव के बावजूद अलीज़े के साथ खड़ा है। शादी पर बाज़िद है। निकाह के बाद भी अलीज़े का मकसद सिर्फ अपनी बहन और माँ का बदला लेना है। क्या हमज़ा को पता चल जाएगा कि अलीज़े ने निकाह मोहब्बत के लिए नहीं बल्कि इंतकाम के लिए किया है? सिकंदर किस नई चाल के साथ अलीज़े को रोकने की कोशिश करेगा? ये सब कुछ हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। जैसा कि नाज़रीन, आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे अरमीन अरीशा से ये कह कर जाती है कि इसे कुछ ग्रॉसरी करनी है और वो सीधा बुटीक पहुंच जाती है जहां पर अलीज़े भी शॉपिंग के लिए आती है। अलीज़े की नज़र जैसे ही हमज़ा की माँ पर पड़ती है वो इन्हें सलाम करती है और खुश होती है। लेकिन अरमीन के तासुरात कुछ अच्छे नहीं होते। अलीज़े को देखकर वो अलीज़े से सवाल करती है, तुमने शादी नहीं की अभी तक? जिस पर अलीज़े कहती है, अभी तक तो शादी नहीं की मैंने। जिस पर अरमीन अलीज़े से कहती है, किस्मत में शादी नहीं है या कोई लंबा हाथ मारने का प्रोग्राम है। अलीज़े को ये सब सुनकर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ जाता है क्योंकि अरमीन और फरीद साहब का तो यही प्लान है कि हमज़ा की शादी किसी बड़े ख़ानदान में करें ताकि इनके कारोबार को ज़्यादा फ़ायदा हो। अलीज़े अरमीन की बात सुनकर बहुत ही ज़्यादा दुखी हो जाती है और आंखों में आंसू आ जाते हैं। अलीज़े वहाँ से जाती है और हमज़ा की माँ बुड़बुड़ाती है, पता नहीं कहाँ से मुँह उठाकर आ जाती हैं लड़कियाँ, किसी अमीर लड़के को देखकर नहीं इसके पीछे पड़ जाती हैं। अलीज़े हमज़ा की माँ की बातें सुन लेती है और बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है। वो रो रही होती है और बहुत ही ज़्यादा दुखी होती है कि किस तरह से वो इस भरी दुनिया में अकेली रह गई। इसकी बहन की गलतियों की सज़ा अलीज़े को भुगतनी पड़ रही है कि पहले ही लोगों की बातें सुनकर बुरी तरह टूट जाती है। अलीज़े का ऑफिस में काम में दिल नहीं लगता। वो बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है। अलीज़े जैसे ही उठकर जाने लगती है हमज़ा और अलीज़े का टकराव हो जाता है। हमज़ा जैसे ही अलीज़े की तरफ देखता है तो अलीज़े की आंखें रोने की वजह से बहुत ही ज़्यादा सूज चुकी होती हैं। पर हमज़ा अलीज़े को रोकने और इससे रोने की वजह पूछने की कोशिश करता है, लेकिन अलीज़े हमज़ा की कोई भी बात नहीं सुनती और सीधी अपने घर चली जाती है। हमज़ा ये सब कुछ बर्दाश्त नहीं होता। वो पीछे पीछे अलीज़ा के इसके घर पहुंच जाता है, इससे बात करता है। हमज़ा अलीज़े को चुप कराता है, इससे पूछता है आखिर वजह क्या है, तुम इतना ज़्यादा रो क्यों रही हो? अलीज़े के कंधे पर हाथ रखते हुए इसे तसल्ली देता है, अलीज़े तुम बिल्कुल भी परेशान मत हो, मैं तुम्हारे साथ हूँ, मुझे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता माजी में तुम्हारे साथ क्या हुआ, लेकिन मैं तुम्हें इस चीज़ का वादा ज़रूर करता हूँ कि आने वाले वक्त में मैं तुम्हें बहुत ही खुश रखूँगा और तुम्हारी परेशानियाँ जितनी भी है तुम सब भूल जाओगी। अलीज़े आई लव यू सो मच। अलीज़े हमज़ा की बातें सुनकर शौक हो जाती है और इसकी आंखें खुली की खुली रह जाती हैं। अब मुझे तो यहाँ पर ऐसा ही लगता है अलीज़े हमज़ा को बता देगी किस तरह आज इसकी माँ ने इसकी इतनी इंसल्ट की। अलीज़े हमज़ा से कहती है, मैं आपसे शादी नहीं कर सकती, आपके घर वाले मुझे कोई ख़ास पसंद नहीं करते। ये मैंने आपको पहले भी बताया था कि आपके घर वाले बहुत ही ज़्यादा रूड हैं और इन्हें अपनी दौलत पर बहुत ही ज़्यादा घमंड है। आज आपकी मम्मा मुझे मॉल में मिली थी, उन्होंने मेरी बहुत ही इंसल्ट की और इन्हें कोई हक नहीं कि वो मेरी इस तरह से इंसल्ट करें। इन्हें मुझसे कोई मसला है तो मुझे बताएं, वरना वो अपने बेटे को समझा सकती है। मैं आपसे पहले भी कह चुकी हूँ कि मैं आपसे मोहब्बत नहीं करती और न ही मैं आपसे शादी करूँगी, के लिए मेरा पीछा छोड़ दीजिए। जिस पर हमज़ा अलीज़े से कहता है, मम्मा ने तुम्हारे साथ ये सब कुछ किया, मैं इनसे वादा करता हूँ मैं मम्मा और बाबा दोनों को मना लूँगा और मैं तुम्हें से शादी करूँगा। वो दोनों आएंगे, तुमसे माफ़ी भी मांगेंगे और हमारी शादी की बात भी पक्की करेंगे। ये सब कहकर हमज़ा तो वहाँ से चला जाता है। अलीज़े सोचती है कि हीरे की भी क्या किस्मत होती है, कोयलों की कान में पैदा होना पड़ता है और हमज़ा की भी मिसाल ऐसी है। जैसे घर में पहुँचता है इसकी माँ हमज़ा को बुलाती है। हमज़ा अपनी माँ की बात नहीं सुनता बल्कि गुस्से में वहाँ से चला जाता है। अपने बाबा के आने का इंतज़ार कर रहा होता है कि इसका बाप भी आ जाए, वो फिर दोनों के साथ बात करेगा। जबकि दूसरी तरफ हमज़ा ये भी पता करा लेता है कि अलीज़े का दुश्मन कौन है, इसके साथ ये सब कुछ कौन करा रहा है। हमज़ा के सामने सिकंदर की हकीकत आ जाती है के साथ ये सब कुछ जो भी हो रहा है इसके पीछे सिकंदर का हाथ है। अलीज़े अब बिल्कुल भी महफूज नहीं। वो अपने भाई को अच्छी तरह जानता है किस तरह वो अपना बदला लेता है, इसीलिए वो अलीज़े को पूरी तरह प्रोटेक्ट करेगा और इसे शादी करके अपने घर में ले आएगा। सिकंदर के पास जाता है, इसे वार्न करता है, मैं जान चुका हूँ जो कुछ तुम अलीज़े के साथ कर रहे हो, बेहतर यही है तुम इससे दूर रहो। जहाँ पर सिकंदर कहेगा तुम बहुत ही ज़्यादा भरोसा करने लगे हो इस लड़की पर। सिकंदर से कहता है, अगर तुमने अलीज़े के साथ कुछ भी गलत किया मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, अलीज़े से दूर रहो। अगर मुझे तुम अलीज़े के करीब भी नजर आए और उसके साथ कुछ भी बुरा हुआ मैं तुम्हारा ऐसा हशर करूंगा कि तुम जिंदगी भर याद रखोगे। सिकंदर को खड़ी खोटी सुनाकर वहां से चला जाता है।
رامین فرید صاحب سے بات کر رہی ہوتی ہے، مجھے وہ لڑکی آج شاپنگ مال میں ملی تھی۔ فرید صاحب رامین سے کہتے ہیں، کون سی لڑکی؟ جس پر ارمین بتاتی ہے، علیزے جو آپ کے آفس میں کام کرتی ہے، جو حمزہ کے پیچھے پڑی ہوئی ہے۔ علیزے، جس پر ارمین کہتی ہے، مجھے اس کے ارادے کچھ ٹھیک نہیں لگ رہے، مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ وہ حمزہ کو اپنے جال میں پھنسا رہی ہے۔ حمزہ جو کہ اپنی والدین کی باتیں سن لیتا ہے، جو ان سے بات کرنے کے لیے اس کے پاس آیا تھا کہ وہ علیزے سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ حمزہ وہاں پہنچتا ہے تو دونوں ہی چپ کر جاتے ہیں۔ حمزہ جو کہ علیزے کے بارے میں ہی بات کرنے آیا تھا، وہ ان سے کہتا ہے، بابا میں شادی کرنا چاہتا ہوں، جس پر فرید صاحب تو بہت ہی خوش ہو جاتے ہیں کہ ان کے بیٹے نے ان کی بات مان لی۔ لیکن یہاں پر حمزہ انہیں بتاتا ہے کہ وہ کسی اور لڑکی سے شادی نہیں کر سکتا، وہ صرف علیزے سے ہی شادی کرنا چاہتا ہے۔ جس پر ارمین کہتی ہے، میں اس لڑکی سے تمہاری شادی ہرگز بھی نہیں کروں گی۔ حمزہ اپنی ماں سے کہتا ہے، جتنی انسلٹ آپ نے اس کی کرنی تھی کر دی۔ ایک بار میں آپ کو بتا دوں، میں محبت کرتا ہوں، اس سے شادی کروں گا، اس کے علاوہ کسی سے بھی شادی نہیں کروں گا۔ اگر آپ لوگوں کو میری بات نہ مانی تو میں اپنی جان لے لوں گا۔ بری طرح ٹوٹ جاتا ہے اور اپنے والدین سے کہتا ہے، اگر مجھے علیزے نہ ملی تو میں مر جاؤں گا۔ جس پر ارمین کہتی ہے، ایسا تو کبھی ہو ہی نہیں سکتا، میں اس لڑکی کو اپنی بہو بنا لوں، نہ اس کے خاندان کا پتہ ہے نہ اس چیز کا وہ کہاں سے آئی ہے۔ حمزہ، جس نے پہلے ہی پسٹل اپنی پاکٹ میں رکھی ہوتی ہے، پاکٹ سے پسٹل نکالتا ہے اور اپنی کن پٹی پر رکھ کر اپنے ماما بابا دونوں کو کہتا ہے، اگر آپ لوگوں نے میری شادی علیزے سے نہ کی تو میں اپنی جان لے لوں گا۔ فرید صاحب دوڑ کر آگے بڑھتے ہیں کیونکہ وہ اپنی جوان اولاد کو کھونا نہیں چاہتے۔ بڑھتے ہیں اور حمزہ کا ہاتھ روکنے کی کوشش کرتے ہیں، کہتے ہیں، بیٹا رک جاؤ، میں تمہاری شادی علیزے سے کرا دوں گا۔ یہاں پر فرید صاحب تو مان جاتے ہیں حمزہ اور علیزے کی شادی کرانے کے لیے، لیکن ارمین کو بہت ہی زیادہ غصہ ہوتا ہے، جبکہ دوسری طرف سکندر کو اپنی دوست سے بات کر رہا ہوتا ہے اور اس کو بتاتا ہے کہ یہ علیزے تو گلے کی ہڈی ہی بن گئی، جو کہ وہاں سے گزر رہی ہوتی ہے، اپنا نام سن کر رک جاتی ہے۔ سکندر اپنے دوست کو بتاتا ہے، اگر حمزہ درمیان میں نہ آتا تو میں اس لڑکی کا بھی وہی حشر کرتا جو میں نے انوشے کا کیا تھا۔ علیزے جیسے ہی انوشے کا نام سنتی ہے تو حیران رہ جاتی ہے، یہ کس انوشے کی بات کر رہا ہے؟ جیسا کہ علیزے کے سامنے سکندر کی حقیقت آ جاتی ہے۔ اب مجھے تو ایسا ہی لگتا ہے علیزے چپ بیٹھنے والی نہیں، اب وہ دوبارہ سے سکندر کے بارے میں انفارمیشن اکٹھی کرنا شروع کر دے گی، جس کے بعد جس نے انیشے کی زندگی تباہ اور برباد کر دی، اس نے اپنی جان لے لی۔ اب یہاں پر علیزے سکندر کے بارے میں معلوم کرے گی۔ علیزے کو تمام انفارمیشن مل جائے گی کہ سکندر ہی وہ لڑکا ہے جس نے انوشے کی زندگی کو برباد کیا، اس سے نکاح کیا، طلاق دی، اور صرف اپنا بدلہ لینے کے لیے۔ مجھے تو اب یہاں پر ایسا ہی لگتا ہے علیزے اب یہ ارادہ کر لیتی ہے کہ سکندر کو نہیں چھوڑے گی۔ تو ناظرین، یہاں پر علیزے حمزہ سے بات کرتی ہے، حمزہ کو کال کر کے بلاتی ہے اور حمزہ دوڑا دوڑا علیزے کے پاس آ جاتا ہے۔ تبھی علیزے حمزہ سے کہتی ہے کہ میں تم سے شادی کے لیے راضی ہوں، لیکن میری ایک شرط ہے۔ جس پر حمزہ کہتا ہے، مجھے تمہاری ہر شرط منظور ہے، مجھے اپنی سیکیورٹی کے لیے کچھ نام کرانا ہوگا، کیونکہ مجھے تمہارے گھر والوں کے ارادے کچھ ٹھیک نہیں لگتے۔ علیزے حمزہ سے کچھ پراپرٹی اور شیئرز اپنے نام کرا لیتی ہے۔ حمزہ جو کہ پہلے ہی والدین کو منا چکا ہوتا ہے اور علیزے کی خواہش کے مطابق ان کا نکاح سادگی سے کر دیا جاتا ہے۔ تو یہاں پر سکندر کے برے دن شروع ہونے والے ہیں۔ جس طرح سے سکندر نے انوشے کی زندگی کو برباد کر دیا، علیزے کی ماں اور بہن اس دنیا سے چلے گئے اور اس کی خوشیاں تباہ ہو گئیں۔ اب علیزے حمزہ سے شادی کرنے کے بعد سکندر سے انوشے کی موت کا بدلہ لے گی، اس پورے گھر کو دیمک کی طرح چاٹ جائے گی۔ علیزے یہاں پر سکندر کو ایسا سبق سکھائے گی کہ وہ کسی اور لڑکی کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھے گا۔ یہاں پر علیزے سکندر کو آفس اور گھر دونوں ہی جگہ ذلیل کرے گی۔ جب علیزے نکاح ہو کر کے گھر آ جائے گی تو ارمین اس کا بہت ہی برا استقبال کرے گی اور اس کے اوپر پانی کا گلاس پھینکے گی، جس سے علیزے بری طرح ٹوٹ جاتی ہے۔ مقصد ہرگز بھی ارمین اور فرید صاحب کو نقصان پہنچانا نہیں، وہ تو صرف سکندر سے اپنی بہن کی موت کا بدلہ لینا چاہتی ہے، لیکن ارمین کے ارادے کچھ ٹھیک نہیں لگتے کیونکہ وہ علیزے کو پسند نہیں کرتی۔ یہاں پر علیزے حمزہ کو اپنی محبت میں اس قدر جکڑ لے گی کہ وہ ہر بات پر آنکھیں بند کر کے یقین کر لے گا اور اسے اپنے ماں اور اپنا بھائی دونوں ہی جھوٹے لگیں گے۔ یہ آہستہ آہستہ سکندر سے سب کچھ چھین لے گی اور اس کی کوئی بھی اوقات نہیں رہے گی اور اس کے سسرال والے بھی اسے منہ نہیں لگائیں گے۔ جس طرح کہ فرید صاحب اور ارمین نے تو سکندر کی شادی عریشہ سے صرف اسی لیے کرائی تھی کہ انہیں کاروبار میں اس کی ماما انویسٹ کرے گی تو انہیں فائدہ ہوگا، لیکن یہاں پر اس کی ماں ایسا کچھ بھی نہیں کرنے والی۔ ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے کہ علیزے سکندر کو بے نقاب کرے گی یا اسے ذہنی طور پر توڑنے کی کوشش کرے گی؟ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ دیکھنا مت بھولیے گا ڈرامہ سیریل مہرہ کی نیکسٹ ایپیسوڈ، صرف آپ کے پسندیدہ چینل پر۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا اور ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک،
سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔